बजट दिया था उसकी जो अगली उसके एजेंडा है प्राइम मिनिस्टर का कि ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को रिलीफ मिले, जो वेल्थ है वो अमीर तबकों से गरीबों की तरफ ट्रांसफ़र हो, चीज़ों की महंगाई का जो इस वक्त सिलसिला है और जिन चीज़ों की महंगाई में कमी आ रही है, कीमतों में कमी आ रही है, उसका रिलीफ जो है वो डायरेक्ट आवाम तक पहुँचे, जिसमें ऑयल प्राइसेस हैं, जिसमें कुकिंग ऑयल है, जिसमें आटा है, जिसमें गंदम है। ये तमाम चीज़ें का फोकस जो प्राइम मिनिस्टर का इस वक्त है। और जिस तरह एग्रीकल्चर के अंदर जिस तरह किसान पैकेज दिया था, अब उसकी किस्त नंबर 2 आ रही है, जिसकी वजह से पहली किसान पैकेज में बम्पर क्रॉप्स पाकिस्तान की तारीख के देखे गए। और उसके बाद जो एक्सपोर्ट्स हैं, आईटी है सेक्टर, एनर्जी और पावर का सेक्टर है, सोलराइजेशन का सेक्टर है, यूथ के लिए, नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा प्रोग्राम मुतारिफ़ किया जा रहा है इस बजट के अंदर, जिसकी तमाम जो मुशावरत है और रिकमेंडेशंस हैं और उसकी जो फाइनल रिकमेंडेशंस हैं वो प्राइम मिनिस्टर उसकी चेयरिंग जो मीटिंग्स हैं उसको चेयर करने का सिलसिला शुरू हो गया है। अभी आपने देखा होगा कि पिछले एक साल में जो इस कोalition गवर्नमेंट का तामीरी और जो मईशत का 4 साल जनाजा निकाला गया, उसको मस्बत अशारिये में तब्दील करना, वो जो सिमत है मईशत के इस्तेहकाम की वो सही करना। लेकिन ये बात मैं आज पाकिस्तान की आवाम से करना चाहती हूँ, जो लोग इस वक्त मुझे टेलीविज़न पर देख रहे हैं, कि किसी मुल्क में माशी इस्तेहकाम आ ही नहीं सकता जिसमें सियासी इस्तेहकाम ना हो। मईशत का इस्तेहकाम डायरेक्टली पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ जुड़ा है। किसी मुल्क ने मुल्क की दुनिया की तारीख में कभी भी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के हदाफ जो हैं उनको अचीव नहीं किया, उनके टारगेट्स को अचीव नहीं किया जब तक वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना हो, वहाँ अमन ना हो और उसके अंदर जो मईशत की इस्तेहकाम है उसकी डायरेक्शन सही ना हो। तो ये बिल्कुल आपस में लिंक्ड एक जुज़ है जिसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आपको याद होगा 2013 से 2018 तक जो तरक्की का सफ़र था, जिसमें महंगाई की कमी, सीपैक, मईशत का इस्तेहकाम, IMF प्रोग्राम का पूरा जो एक कंप्लीट होना, उसके साथ साथ 14,000 मेगावाट बिजली, क्योंकि 19 और 20 घंटे लोड शेडिंग थी, उसके साथ दहशत गर्दी का खात्मा, ये सब काम ऐसे नहीं हो गए। ये सब काम नवाज शरीफ के उस विजन के मुताबिक थे कि उन्होंने जब 2013 में हुकूमत संभाली तो उन्होंने सूबों के अंदर जहां मेजॉरिटी जो पार्टीज थी उनको हुकूमत बनाने का मौका दिया, ताकि मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो कायम होगी। तो उनको पता था बिजली भी बनेगी, अमन भी आएगा, मईशत को भी इस्तेहकाम मिलेगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी सिर्फ तब आएगी, सीपैक भी सिर्फ तब आएगा। और वो तमाम टारगेट्स पूरे करने के लिए उन्होंने अपनी ज़ात के ऊपर होकर, क्योंकि ये जो माइंड सेट है वो 2013 में, 14 में, 15 में इसी तरह गालियां देता था, इसी तरह डी चौक के ऊपर कब्रें खोदता था, इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के बाहर गंदे कपड़े लटकाता था, इसी तरह एक फसाद, इंतशार, नफरत की, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की जो एक पूरी माइंड सेट की एक तसलसल है वो जारी था। लेकिन वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए तमाम सियासी कुव्वतों को और जमातों को इकट्ठा किया अपनी ज़ात से ऊपर जाकर। और उसके बाद 2018 के बाद जो मुसल्लत हुआ माइंड सेट, उस मुसल्लत शुदा माइंड सेट ने वही पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, ऑपोजिशन को जेलों में, सजाए मौत की चक्कियों में, लोगों की बहनों को, बेटियों को, मीडिया को, सबको जेलों के अंदर डालकर उन्होंने 4 साल मईशत का जनाजा निकाला, अवाम की रोजगार का जनाजा निकाला, रोटी, चीनी, बिजली, गैस, दवाई महंगा किया, लोगों 60 लाख लोगों को बेरोजगार किया, तरक्की की शरह 6.2% पर तरक्की करता हुआ मुल्क मनफी पे लेकर गए और कहते हैं हमने मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम दिया था। IMF का प्रोग्राम लेकर आए, उसकी वायलेशन की, उसको सस्पेंड किया और उसके बाद जो 18 से 22 तक का सफर है वो आपके सामने है। उसके बाद उसी माइंडसेट ने, उसी मिशन के मुताबिक, जिन्होंने फॉरेन फंडिंग की हुई थी, बाहर से पैसा मंगाकर इंटरनेशनली फंडिंग करके वहां लॉबियस्ट को हायर करके, ये पूरा एक मिशन है। मुल्क की बर्बादी, मईशत की तबाही,
کوئی ملک پاکستان سے بات نہ کرے, تمام دوست ممالک ناراض ہو جائیں, کشمیر کا سودا ہو جائے, معیشت کا جنازہ نکل جائے, عوام کا روزگار ختم ہو جائے, ملک میں دہشت گردوں کو دوبارہ سے پناہ دے دی جائے. کوئی اس میں ایک ون ٹریک مشن ہے. اس ون ٹریک مشن کے مطابق تمام چیزیں ایگزیکیوٹ ہوتی ہیں, تمام چیزیں امپلیمنٹ ہوتی ہیں, اور اس کو پورا آرکیسٹریٹ کر کے پھر اس کے اراؤنڈ ذہن سازی کی جاتی ہے. پھر یہ 2018 سے لے کر 2022 کا سفر آپ کے سامنے. پھر یہ جو ایک سال گزرا ہے پچھلا, کاغذ لہرا کر سائفر جیسے سینسٹیو معاملات پر کہ امریکہ نے سازش کر کر میری حکومت گرا کر امپورٹڈ حکومت لے آئی ہے. وہ امپورٹڈ حکومت جو ہے, وہ اس کا جو قرا ہے وہ کہاں ختم ہوا؟ محسن نقوی صاحب کے اوپر. اور وہی یو ایس جو کہ ان کے مطابق ان کی حکومت ختم کر کے امپورٹڈ حکومت لے آیا تھا, آج اس کے ترلے اور منتیں اور پاؤں پکڑے جا رہے ہیں. اس کے بعد وہ جو سائفر کی کہانی وہ آہستہ آہستہ جب دم توڑ رہی تھی, تو وہی جو مشن اور جو ذہنیت تھی, اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا جی وہ لانگ مارچ کروں گا, ملک بچاؤں گا. ٹانگ کے اوپر وہ چھرے لگے, کیا لگا میں اس پہ جانا نہیں چاہتی, پلستر باندھ کے وہی ذہن سازی اور مشن کو پلان کرنے کی سازش شروع ہو گئی. اس کے بعد آئی ایم ایف پروگرام جب سٹاف لیول اگریمنٹ قریب آتا تھا, یہ شخص فساد, دنگا, گنڈا گردی, ملک جلاؤ, گراؤ, مارو, پھینکو, یہ اس کی مائنڈ سیٹ شروع ہو جاتا تھا. آئی ایم ایف اپنا پروگرام تھا, یہ دستخط کر کے لے آئے تھے, انہوں نے وائلیٹ کیا, انہوں نے کریڈیبلٹی ایٹ سٹیک لائی. اور اس کے بعد جب وہ قریب آتا تھا, خیبر پختونخوا کا وزیر خزانہ لیٹر لکھ رہا ہے, پنجاب کا وزیر خزانہ لیٹر لکھ رہا ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام مت کرنا ان کے ساتھ. اس کے بعد وہ دم توڑنا چیز شروع ہو گئی. تو اس کے بعد وہ 190 ملین توشہ خانہ, فورن فنڈنگ, اس کے کیس کی کہانی جب انویسٹیگیشن کے قریب آ گئی, تو ایک اور جو لیول تھا وہ اچیو کرنے کے لیے زمان پارک آپریشن, پولیس لے کے جاتی ہے وارنٹ تو پیٹرول بم پھینکتا ہے, ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر کے خواتین کو ہیومن شیلڈز بناتا ہے, پولیس والوں کے سر پھاڑتا ہے, فساد, دنگا, لاہور جلا دیا, ادھر لانگ مارچ میں اسلام آباد جلا دیا, میٹرو سٹیشنز جلا دیے, درخت جلا دیے, بلڈنگز جلا دی. یہ پورا وہ مشن, وہ ذہن سازی, وہ پورا کام اس وقت ایٹ اٹس پیک تھا. اس کے بعد زمان پاک میں جو ہوا, وہ پوری دنیا میں وہ نظارے پاکستان کے گئے. لیکن مشن ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا تھا, کیونکہ ایک طرف انویسٹیگیشن کنکلوڈ ہو رہی تھی اور دوسری طرف ان کا بیانیہ دم توڑ رہا تھا. کیونکہ باجوہ صاحب نے میری حکومت گرائی, مجھے کہا اسمبلی توڑ دو, میں اسمبلی میں نے توڑ دی, انہوں نے کہا میں الیکشن دے دوں گا, الیکشن نہیں دیے مجھے. باجوہ صاحب کو میں نے بند کمرے میں فل لائف ٹائم ایکسٹینشن دی, انہوں نے میری حکومت نہیں بچائی, انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں بنایا. یو ایس نے میری حکومت کے خلاف سازش کر دی, محسن نقوی میں میری سازش دم توڑ گئی. پھر جی آ گیا زمان پارک میں, جب اچھی طرح ملک کی جا گھسائی ہو گئی, ہیومن رائٹس, ویمن رائٹس, اس کے اوپر سارے جب کارنامے فیل ہو گئے. کیونکہ عوام کو اور فورن میڈیا کو ایک وقت آتا ہے کہ جب یہ بات کرنی شروع کرتے ہیں تو فورن میڈیا کہتا ہے کہ یار یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو گئی ہے. لیکن جب وہ ان کو امیجز ملتے ہیں, جب وہ فوٹیجز ملتے ہیں کہ یہ اپنی ایمبولینسز جلا رہا ہے, اپنا ہی اسکول جلا رہا ہے, اپنے ہی ہسپتال جلا رہا ہے, یہ ملک کے جو سینسٹیو انسٹالیشنز ہیں, جو تنصیبات ہیں, ان کو اٹیک کر رہا ہے. ایک مائنڈ سیٹ ہے, کیونکہ ایک مشن ہے, ایک ٹارگٹ ہے, وہ اس نے پورا کرنا ہے. اس کے بعد 9 مئی کا واقعہ, بلیک ڈے, سانیہ ملک کے اندر ہوا. اس سانیہ کے اندر انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. انہوں نے بلڈنگز جلائیں, ریڈیو پاکستان جلایا, انہوں نے سینسٹیو انسٹالیشن کے اوپر اٹیک کیا, ایمبولینس جلائی, اسکول جلائے, ہسپتال جلائے. یہ سیاست ہے؟